इस फ्रॉड से बच सकें। ANT आंट और जवाब जानते हैं तो पकड़ सकते थे, इस उनसे शिकायत भी दर्ज करवाई। इनकम दे रहे थे कि पहले 2-4 महीने कोई कंपनी पाकिस्तान में लॉन्च हो तो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, पे उनकी वेबसाइट से चेक की तो VR पे ट्रस्ट किया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका भाई सिकंदर अयाज चीमा। आज के हमारे खसूसी मेहमान हैं फहर नवीद चीमा साहब ऑफ जंग। ये मेरे कज़न भी लगते हैं और इन्होंने सियासी प्लेटफार्म यूट्यूब चैनल भी बना रखा है और नीचे मेंशन भी कर दिया है हमने इनका चैनल नेम। इनके चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा से ताज़ा नई नई न्यूज़ से लुत्फ़ उठाएं। आज जिस मौजू के लिए इनको मैंने अपने पास बुलाया है वो बेमकसद नहीं है। इस वीडियो को आप अगर देखेंगे तो हो सकता है आप भी इस फ्रॉड से बच सकें। एक ऐसा फ्रॉड, एक ऐसा घिनौनी साजिश जो ANT आंट और IDA के नाम से महूज़ है, उन्होंने लोगों के साथ कैसे इन्वेस्टमेंट करवाई, फिर वो कैसे भाग गए और कैसे लोगों को इतना ज़्यादा खसारा हुआ, इन सब बातों का जवाब जानते हैं फहर नवीद चीमा से। और आपको ये सब बातें बताने का मकसद ये है कि आने वाले वक्त में ऐसी हर किस्म की घिनौनी साजिश से आप महफूज रह सकें। अभी हम जानते हैं कि ये आंट और IDA है क्या और इनका तरीका वारदात क्या है और किस तरह ये फंसे, क्योंकि ये भी शिकार हुए हैं ना इस मसले का। तो मेरे ख्याल में तो फिर बेहतर यही बता सकते हैं ना जो इस मसले से दो चार हुआ हो। तो आइए हम जानते हैं फहर नवीद चीमा साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारे मोअज़्ज़िज़ सुन रहे हैं आपको, इनको ये बताएं कि आंट और IDA इनकी जो वारदात का तरीका है वो क्या है, कैसे इन्वेस्टमेंट करवाते हैं, कैसे इन्होंने प्रोसीजर इनका क्या है, उनका लूटने का तरीका, फिर ये भाग गए हैं और भागने के बाद हुकूमत इनके खिलाफ कोई एक्शन ले रही है। तो ये सब हमें डिटेल से बता दें। अच्छा, सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ IDA ऐप जो है ये आज से तकरीबन 1 महीना पहले जो है ना ये स्कैम कर गई थी, भाग गई थी। IDA ऐप में कम से कम पाकिस्तानी जो लोग हैं उनका अरबों रुपया जो डूब चुका है। और ये एक जो लूटने का उनका तरीका है ना वो ये एक ऑनलाइन ऐप मुतारफ़ करवाते हैं और उसमें लोगों से इन्वेस्टमेंट करवाते हैं, फिर लोगों को डॉलर्स का झांसा देकर, लोगों को प्रॉफिट का झांसा देकर ये अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं और उनको लूटते हैं। और इनका लूटने का जो इनका तरीका वारदात है वो मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ। IDA जो है ये तकरीबन 1 महीना पहले ये स्कैम कर गई। इसके भागने का इसमें मैंने तकरीबन मेरे इल्म के मुताबिक गुजरांवाला जो है शहर, पूरा गुजरांवाला शहर ने इसमें इन्वेस्टमेंट की हुई थी और उनका अरबों रुपया जो है वो डूब चुका है। फिर उसके बाद IDA के जो शिकार लोग हैं उन्होंने हुकूमत, FIA और मुख्तलिफ जो पाकिस्तानी अदारे हैं जो इस चोरी को पकड़ सकते थे, इस करप्शन को पकड़ सकते थे, इस लूट मार को पकड़ सकते थे, उनसे शिकायत भी दर्ज करवाई। FIA में इस वक्त भी लाखों शिकायत हैं जो शहरी लेकर बाकायदा खुद उनके दफ्तर में भी चल के गए और ऑनलाइन शिकायत भी उन्हें दर्ज करवाई, लेकिन अभी तक कोई ऐसा रिस्पॉन्स लोगों को नहीं मिला जिससे लोग मुतमिन हो कि उनका जो रकम है या उनके जो पैसे हैं वो उनको रिफ़ंड मिल जाएंगे या उनको वापसी हो सकेगी। उसके बाद नंबर 2 पे मैं अगर आपसे बात करूं तो एक आंट नामी कंपनी है। ये आज से तकरीबन 2021 में 9 या 10 महीने पहले ये लॉन्च हुई और इसमें लोगों ने ना काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट किया। मेरा एक दोस्त है वो फैसलाबाद में रहते हैं, तो फैसलाबाद में वहाँ पे एक आदमी है, उन्होंने उनको कहा कि आप जंग में जाकर लोगों से इन्वेस्टमेंट करवाएं और लोगों जब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उनको हम डॉलर्स देंगे। अगर वो फ़र्ज़ किया हम यहाँ पे 10,000 हमारी इस ऐप में इन्वेस्ट करेंगे, कितनी इन्वेस्टमेंट पर कितनी वो बचत देते थे या आपका वो कितना इन्वेस्ट करना पड़ता था और कितनी वो पहले आपको कितनी वो इनकम दे रहे थे, कितनी बचत दे रहे थे। हाँ बिल्कुल ऐसी बात है कि शुरू में तकरीबन ये जब लॉन्च हुई तो उसके बाद 5 या 6 महीने हम इस पे स्टडी करते रहे और ये चलती रही, बंद नहीं की उन्होंने, उसको स्कैम नहीं किया अकाउंट। हाँ उसके बाद ना पहले 2-4 महीने हमने इसको स्टडी किया
کہ یہ کام کیسے کرتی ہے. جب ہم نے اس کو اچھی طرح اسٹڈی کر لیا تو ہم نے بھی اس میں انویسٹمنٹ کر دی. اب اس کا میں آپ کو پیکجز بتاتا ہوں کہ یہ پیکجز کس طرح دیتے تھے. یہ فرض کیا پروسیجر سیم ہی ہوتا ہے, یہ آئی ڈی اے اور آنٹ جو ہے ان کا پروسیجر ایک ہی تھا. آنٹ کا جو میں آپ کو بتاتا ہوں نا, آنٹ نے جو سب سے پہلے ٹائٹل لگایا نا, انہوں نے اپنے ٹائٹل کے اوپر لکھ دیا کہ ہم ایف بی آر اور ایس ای سی پی سے رجسٹرڈ ہیں. یہ پاکستانی ادارے ہیں. یہ جب بھی کوئی کمپنی پاکستان میں لانچ ہوتی ہے تو یہ اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں, اس کو رجسٹریشن جاری کرتے ہیں لیگل ہونے کے لیے. تو رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے, وہ رجسٹریشن نمبر جب کوئی کمپنی حاصل کر لیتی ہے تو وہ اپنے ٹائٹل پہ لکھ دیتی ہے کہ ہم ایف بی آر سے بھی رجسٹرڈ ہیں اور ایس ای سی پی سے بھی رجسٹرڈ ہیں. تو ہم نے بھی جب اس میں انویسٹ کیا تو ہم نے آن لائن ویب سائٹ جو ایف بی آر ہے اور ایس سی پی کے اس کی رجسٹریشن ہم نے وہاں پہ ان کی ویب سائٹ سے چیک کی تو باقاعدہ آنٹ جو ہے رجسٹرڈ تھی, اس کا نمبر تھا باقاعدہ. اور اس کے بعد ہم نے ایس ای سی پی میں بھی رجسٹریشن نمبر چیک کیا تو اس میں بھی نمبر موجود تھا. یہ ان اداروں سے رجسٹر ہو جاتی ہے تب تو بندے کو یہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ گورنمنٹ سے لحاق شدہ ادارہ ہے. جی بالکل, میں ہمارے ساتھ فراڈ نہیں ہو سکتا. جی بالکل, میں بھی یہی بات آپ سے کر رہا ہوں کہ لوگوں نے ٹرسٹ کیا اپنے اداروں پہ, ایف بی آر پہ ٹرسٹ کیا اور اس کے بعد ایس ای سی پی پہ ٹرسٹ کیا. اور جب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہمارے ادارے جو ہیں یہ انہوں نے اس کو ریکمینڈ کیا ہے, اس کو پاس کیا ہے اور یہ اتھینٹک کمپنی ہے. جیسے یہ بینک ہیں, یہ بھی گورنمنٹ سے رجسٹر شدہ پرائیویٹ بینک. ابھی ہمارے پیسے جو اکاؤنٹ میں اگر بینک بھاگ جائیں تو اس کا ذمہ دار تو حکومت ہی ہے نا. حکومت کوئی ایکشن لے رہی ہے اس کے بارے میں. بالکل, جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمارے جو تمام بینک ہوتے ہیں, یو بی ایل ہو گیا, ایچ بی ایل ہو گیا, ایم سی بی, جتنے بھی ہیں, یہ اسٹیٹ بینک ان کو جاری کرتا ہے, ایک نوٹس جاری کرتا ہے, یہ ریکمینڈ کرتا ہے کہ یہ ان میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, ان میں آپ پیسے اپنی رقم رکھ سکتے ہیں. تو اسی طرح آنٹ نامی کمپنی کو بھی ایف بی آر نے رجسٹریشن نمبر جاری کیا تھا, ایس سی پی نے بھی رجسٹریشن نمبر جاری کیا تھا. تو جب ان نمبر دیا تو جب میرے ایک دو دوست ہیں انہوں نے چیک کیا آن لائن تو اس میں واقعی رجسٹریشن نمبر موجود تھا. تو انہوں نے کم سے کم, میں آپ کو اگر تھوڑی سے تھوڑی رقم آپ کو بتاؤں, کم سے کم 2.5 لاکھ روپیہ ایک بندے نے اس میں انویسٹ کیا کہ 2.5 لاکھ کے پیچھے آپ کو ملے گا پر منتھ 60 سے 70 ہزار روپیہ ملے گا. اور 3 ماہ میں آپ کی جو رقم ہے, 3 سے 4 ماہ میں آپ کی رقم جو ہے وہ ریکور ہو جائے گی. اس طرح یہ جھانسا دے کر ایف بی آر کا نام لے کر اور ایس سی پی کا, بلکہ نام نہیں لیا, ان کا نمبر بھی ویب سائٹ پہ موجود ہے, ابھی بھی موجود ہوں گے کہ اس کمپنی جو ہے یہ ایف بی آر سے رجسٹرڈ تھی. اگر جو کمپنی یہ رجسٹر کرواتے ہیں, ظاہر یہ ان کو بھی پیسے دے کر رجسٹر کرواتے ہیں. ابھی بات کرنے کا مقصد یہ, ہمارے سامعین بھی سن رہے ہیں, بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی جن لوگوں کے ساتھ کپڑا ہو گیا, جن لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو گیا ہے, بہت لاکھوں روپے جاتے رہے میرے خیال میں لوگوں کے کافی. تو حکومت ابھی کیا ایکشن لے رہی, لے کر واپس دے گی یا نہیں؟ اب یہ میں بتا رہا ہوں, کم سے کم آنٹ کو بھاگے ہوئے 1 مہینہ گزر چکا ہے. اب اس کے بعد اس کی جو ایپ ہے نا وہ بھی چل رہی ہے, وہ کام بھی کر رہی ہے. اب ہمارے تک متضاد اطلاعات پہنچ رہی ہیں. کیا پہلی اطلاع پہنچی کہ ہم نے آدمی گرفتار کر لیے ہیں ایف آئی اے نے, پھر دوسری اطلاع پہنچی کہ آپ کو ریفنڈ کر دیں گے, پھر تیسری اطلاع پہنچی کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں گے. پھر اس کے بعد انہوں نے ہم سے سکرین شاٹ بھی مانگے کہ آپ اپنے سکرین شاٹ جو ہے, جتنی آپ کی پیمنٹ ہے, رقم ہے, اتنی آپ سکرین شاٹ ہمارے نمبر پہ سینڈ کر دیں, واٹس ایپ کر دیں, تو ہم آپ کو پیمنٹ واپس کر دیں گے. تو ہم نے تقریباً ایف آئی اے میں بھی میں نے خود کمپلین جو ہے وہ لانچ کی ہے, اور میرے کافی سارے دوستوں نے بھی ایف آئی اے میں آن لائن کمپلین درج کی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد لیکن کوئی خاص رسپانس اداروں کی طرف سے ابھی تک نہیں آیا. ہمارے سامعین نے سن لیا کہ کس طرح یہ کمپنیز جو ہے نا لوگوں کو جھانسا گورنمنٹ سے رجسٹر الحاق کا کروا کے لوگوں کو جھانسا دے کے لوٹتی ہیں. ابھی ہمارے سامعین کو یہ بتا دیں کہ نیکسٹ آنے والے وقت میں اگر اس قسم کا کوئی پروسیجر ہو, آیا کہ اس میں انویسٹمنٹ کی جائے, ان کے ساتھ بزنس کر کے پرافٹ کمائی جائے یا نہیں, اگر نہیں کی جائے تب بھی بتائیں, اگر کی جائے تو اس کا پھر کیا طریقہ کار ہونا چاہیے. اچھا, سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اب نیکسٹ کوئی بھی ایپ آئے آپ اس میں ٹرسٹ نہ کریں, آپ بالکل ٹرسٹ نہ کریں. بے شک وہ کہیں کہ ہم پاکستانی کے کسی بھی ادارے سے, بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی ادارہ بھی ذمہ داری قبول نہیں کرتا. اگر آپ کی لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ڈوب جاتی ہے تو کوئی ادارہ بھی آپ کے پیچھے نہیں چلے گا, آپ کا سہارا نہیں بنے گا. اسی لیے کسی بھی ایسی آن لائن ارننگ ایپ جو بھی بتائی جائے اس میں کام قطن نہ کریں, اس سے آپ کا لاکھوں اربوں روپیہ ڈوب جائے گا جو آپ کا قیمتی سرمایہ ہے. اس کو بہتر ہے کہ آپ اس کو کسی ایسے کام میں انویسٹ کریں جہاں سے آپ کو
पता हो कि हमें यहाँ से अर्निंग होगी और हमें यहाँ से फ़ायदा होगा। जी सुन लिया आपने, ये थे हमारे भाई फ़हर नवीद चीमा साहब, यूट्यूबर है माशाल्लाह, सियासी प्लेटफॉर्म पर काफ़ी इनका काम है। और ये हमें बता रहे थे आंट के बारे में, ये जो ऐप्स आती हैं ये हमें लालच देते हैं कि आप इतने इन्वेस्ट करो और फिर आपको हम प्रॉफिट देंगे। ये 2-3 मंथ प्रॉफिट देते हैं। और मेरी सब अवामल नास से अपील है, खुदारा अपनी हलाल की कमाई को ऐसे ज़ाया ना करें। अगर बिज़नेस या तजारत या कारोबार करना है तो कोई ऐसा करें जो आप ज़ाती तौर पर अपने हाथ से कर सकें। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि चलो जो लोग डूब गए हैं उनका फिर अल्लाह हाफ़िज़, गवर्नमेंट बाद में, वो फ़हर साहब बता रहे थे, गवर्नमेंट बाद में कुछ नहीं सुनती किसी की कोई बात। तो अवामल नास से अपील है कि मेहरबानी करके सोशल ऐप जितनी भी आती हैं, ये बिज़नेस, इन्वेस्टमेंट, इंस्टॉलमेंट या कोई भी हो इस तरह की, इससे लालच में आकर अपनी आमदनी और अपनी हलाल कमाई को ज़ाया मत करें। आज के लिए इतना ही, इजाज़त चाहते हैं आपसे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।